साहब ने कहा पाकिस्तान खपे, और मैं 2008 के वो इलेक्शन जो लड़ रहा था, मैंने सबसे पहले खड़े होकर कहा और एक जलसा आम में कहा, उसको रैली कह लें। मैंने कहा कि आसफ अली जरदारी ने पाकिस्तान खप्पे कहकर पाकिस्तान को एक बड़े हादसे से बचा लिया, और अगले दिन मेरे पर दहशत गर्दी का मुकदमा बनाकर और जो गिरोह जलाओ पंजाब में हुआ था वो सारा मलबा मेरे पे डालकर मुझे दहशतगर्द डिक्लेयर करके गिरफ्तार कर लिया गया, और मैंने वो इलेक्शन जेल से लड़ा। अब ये बताएं कि उसके बाद जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनी तो उसमें आसफ अली जरदारी साहब की ख्वाहिश थी कि मुस्लिम लीग नून के लोगों को भी काबीना में शामिल किया जाए। मैं उसका सबसे बड़ा मुखालिफ था, अपनी जमात के अंदर आवाज़ उठाने वाला, कि हम उस काबीना का हिस्सा नहीं बनेंगे जिस काबीना का ओथ जो है परवेज़ मुशर्रफ ले। वजह यह थी मेरे नज़दीक कि आइन को तोड़ने वाले से ओथ लेंगे वो लेगा, और बेनज़ीर भुट्टो का कातल, जिसको बेनज़ीर भुट्टो अपनी ज़िंदगी में नाम ले चुकी थी, मैं इसका मुखालिफ हूँ। ये सिलसिला चलता गया और फिर वक्त आया कि उन लोगों के साथ भी आसफ अली जरदारी साहब हुकूमत बनाने के लिए मजबूर हुए, जो दूसरे लोगों का भी नाम मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी ज़िंदगी में लिया। और आज जब मरियम नवाज शरीफ को और दीगर सियासी कायदीन को थ्रेट कॉल आई, स्मैश कर देंगे, सफ़े हस्ती से मिटा देंगे, ये जब आई कॉल तो मैंने कहा कि अगर उस वक्त बेनज़ीर भुट्टो के वर्सा हुकूमत उन लोगों के साथ मिलकर ना बनाते जिनका नाम बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी ज़िंदगी में लिया था, और अगर ये जो थ्रेट आ रही हैं आज मौजूदा लीडरशिप को, ये उस वक्त अगर कुछ कर लिया जाता तो आज ये नौबत ना आती। और अगर ये नौबत आ गई है तो मैं ये कह रहा हूँ, ये रियासत माँ होती है, ये रियासत तहफ़्फ़ुज़ करती है अपनी औलाद को, ये लीडरशिप को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करे, अदारे तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें। और अगर खुदा न खास्ता ऐसा ना हुआ तो फिर जहन में रखें, सिर्फ पाकिस्तान खप्पे कहने से बात नहीं बनेगी। हम हर हाल में लेकर आएंगे उन मुल्ज़मान को, अगर खुदा न खास्ता कुछ हो गया, जिनका नाम नवाज शरीफ ले रहे हैं, कटहरे में लाएंगे, उनको सजाएं देंगे, अदालतों से सजाएं दिलवाने की अपील करेंगे। तो यार मैंने क्या गलत कह दिया? मैं अगर पाकिस्तान खप्पे की हमायत करूं, मैं आवाज़ उठाऊं, उस वक्त मुझे दहशतगर्द कह दिया जाता है, उस वक्त भी गिरफ्तार कर लिया जाता है। और आज अगर मैं ये कहूं कि उस तरह का फिर से हादसा नहीं होना चाहिए तो फिर कहते हैं कि ये गद्दार है। और मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर कौमी सियासी जमातों को तोड़ा जाए तो रियासत कमज़ोर होती है।
اور اگر قومی لیڈر کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے تو خدا نہ خواستہ بڑے حادثے کا سبب چیزیں بنتی ہیں۔ میں ایک بطور پاکستانی ان چیزوں کی اگر نشاندہی کرتا ہوں تو میں ایک پاکستانی ہوں، مجھے اس دھرتی سے پیار ہے، اور اگر میں یہ بات نہ کروں تو پھر میں محب وطن، مگر میں اپنے نزدیک اپنے ضمیر کے مطابق آواز اٹھاتا ہوں کہ یہ غلطیاں ہیں، ان کو درست کیا جائے ورنہ کوئی حادثہ ہوگا، خدا کے لیے پاکستان کو حادثہ سے بچایا جائے۔ تو میں کیا غلط کہہ رہا ہوں؟ اور یہ جو میں کہہ رہا ہوں میں ڈھنکے کی چوٹ پر کہہ رہا ہوں، اور یہ بار بار کہتا رہوں گا کہ یہ پاکستان کے لیے مناسب نہیں ہے۔ ماورائے آئین کوئی عمل پاکستان کے لیے درست نہیں ہوگا۔ خدا کے لیے اس قوم پر رحم کریں، اس پاکستان پر رحم کریں۔ مجھے اگر کوئی درس دیتا ہے کہ آپ پاکستان کھپے کہو تو میں نے بتا دیا، میں نے پاکستان کھپے اس وقت کہا جب آگ لگی ہوئی تھی پاکستان میں، اس وقت مجھے دہشت گردی میں کیوں گرفتار کیا؟ اور آج اگر میں نشاندہی کر رہا ہوں تو مجھے آج کہتے ہو غدار ہے۔ میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں، اگر میری گرفتاری سے، اگر میری سزا سے، اگر مجھے دنیا ہستی سے ہٹا کے اگر یہ پاکستان کا بھلا ہے تو میں اپنی قربانی دینے کے لیے تیار ہوں، مگر اپنے ہوتے ہوئے ساری تباہی آنکھوں کے سامنے دیکھتا جاؤں اور اس ڈر سے نہ بولوں کہ مجھے کبھی دہشت گردی میں نہ پکڑ لیں اور کبھی غداری میں نہ پکڑ لیں، تو یہ میرے ضمیر کے خلاف ہے۔ میں ضمیر کا سودا ان ہتھکڑیوں سے، ان جیلوں کی وجہ سے ڈر کے نہیں کروں گا۔ میں نے اس دھرتی کی سلامتی کی قسم کھائی ہے، میں نے پارلیمنٹ میں اوتھ لیا ہے اس بات کا کہ میں اس سونی دھرتی کی حفاظت کروں گا۔ تو میں جو دیکھتا ہوں کہوں گا، چاہے کسی کے نزدیک کچھ اور ہو جائے۔ مجھے علم ہے کہ اشارے کہاں سے آتے ہیں، مجھے علم ہے کہ میرے پر یہ وار کیوں ہو رہے ہیں، مگر میں بڑے ٹھنڈے دل سے یہ کہہ رہا ہوں، بڑا پاکستانی قوم کو بھی کہوں گا کہ یہ ایک ٹرننگ موڑ ہے قوم کی تاریخ میں۔ آئین قانون کی بالادستی کے لیے ہم کھڑے ہوں گے تو یہ پاکستان محفوظ ہوگا۔ ہم آئین قانون کی بالادستی کے لیے قدم بڑھائیں گے تو یہ محفوظ ہوگا پاکستان دشمن قوتوں سے۔ اور اگر آپ اپنے لوگوں کو ہی روز کٹہرے میں کھڑا کر کے یہ کہو گے یہ بھی غدار، یہ بھی غدار، یہ بھی غدار، نہ کرو، نہ کرو۔ یہ فیکٹری بند کرو اور حب الوطنی کے سرٹیفکیٹ اس قوم کو بانٹو جو بھوک ننگ پیاس سے آپ کو دیکھ رہے ہیں۔ یہ آسمان کی طرف کبھی نظریں کرتے ہیں، کبھی پارلیمنٹ کی طرف نظریں کرتے ہیں، تو کوئی ہے ان کی آواز سننے والا؟ آج ڈسکا کے عوام ووٹ کے ذریعے اسی چیز کا بدلہ لیں گے۔ آج ڈسکا کے عوام بتائیں گے کہ ڈسکا کے لوگ وہی محسوس کر رہے ہیں جو میں اور آپ سب محسوس کر رہے ہیں۔ اس لیے میں آخر میں پھر یہ کہوں گا کہ پاکستان بڑی مشکل میں ہے، پاکستان کی معیشت بڑی مشکل میں ہے۔ ہم افورڈ نہیں کرتے سول نافرمانی جس کا ذکر عمران خان کیا کرتے تھے۔
आज प्राइम मिनिस्टर लगाए जाने के बाद क्या अमलन वो नारा, वो स्लोगन पूरा करना चाहते हो जो कंटेनर पर खड़े होकर तुम कहते थे सिविल नाफरमानी की तहरीक चला रहा हूं? किसी ने उसको गद्दार कहा था? जब गैस बिजली का वो बिल जलाता था, हुंडी के जरिए पैसा पाकिस्तान भेजने की बात करता था, किसी ने गद्दारी का टाइटल उस पर सजाया था? जब उसने मकबूजा कश्मीर दे दिया, जब अमेरिका और ईरान में बैठकर जो इतराफ़े जुर्म किए, उसके बाद भी कोई पूछने वाला है उससे? कोई इन्वेस्टिगेशन अदारा इन्वेस्टिगेट करेगा कि ये क्यों मुसल्लत हुआ हम पे? और पाकिस्तान का 3 सालों के अंदर इसने हशर क्या